बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम टेबल टॉक। मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन, आज बात करेंगे सिंध में कच्चे के इलाके में डाकुओं के खिलाफ जो ऑपरेशन जारी है उसमें पुलिस एहलकारों की शहादत से पुलिस की कारकर्दगी को काफी धचका लगा है और इस पर वजीर आजम ने वजीर दाखिला को फौरी सिंध पहुंचने की हिदायत भी की। वहां हालात अभी कंट्रोल में नहीं थे कि पंजाब से एक इंतहाई अफसोसनाक खबर सामने आई। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के अपने इलाके से लौदी गैंग ने 3 अफराद को पुलिस को मुखबरी करने के शुबे में अगवा किया। उनमें से 2 अफराद को निहायत ही दर्दनाक तरीके से मौत के घाट उतार दिया और उनके अज़ा काटे गए, वीडियो बनाई गई और पुलिस को भिजवाई गई कि जो करना है कर लो। शायद सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए वज़ीर दाखिला को सिंध जाने के अहकामात तो दे दिए गए, लेकिन पंजाब में भी डाकुओं ने वैसी ही अंधेर नगरी मचा रखी है जिसकी तरफ किसी का कोई ध्यान नहीं गया। पंजाब में भी पुलिस डाकुओं के सामने बेबस है और डाकुओं के पास पुलिस से ज्यादा जदीद असलहा है। पंजाब में डाकू राज ने शहरियों की जिंदगी अजीरन बना दी है, लेकिन पंजाब पर फोकस क्यों नहीं किया जा रहा? वैसे तो हर तरक्याती फंड, डेवलपमेंट अथॉरिटी, चिड़ियाघर, वार्डन, अस्पताल, कॉलेज, हर प्रोजेक्ट तरजीही बुनियादों पर डीजी खान शुरू किया जा रहा है, लेकिन वजीर आला की नाक के नीचे डाकू राज क्यों बर्दाश्त किया जा रहा है? कहीं ऐसा तो नहीं कि डाकुओं को इलाकाई ताकतों की पुष्टपनाही हासिल है या ताकतवर अफराद भी सारे नेटवर्क से पैसे कमाते हैं? मुबैना तौर पर लादी गैंग का सरबरा खुदा बख्श चाकरानी पुलिस के लिए एक छलावा बना हुआ है। इससे कबल सरे बाजार 7 अफराद का कत्ल भी लादी गैंग के जिम्मे ही लगा। जनाजों पर लूटमार की गई, सहाफियों को धमकियां दी गई, लेकिन कोई टस से मस नहीं हुआ। अब 2 अफराद के आजाद काट दिए गए हैं और उन्हें जान से मार दिया गया है, तो नोटिस खेला जा रहा है और कार्रवाई के दावे किए जा रहे हैं। इससे पहले छोटू गैंग की बात करें तो पुलिस की दस्तरस से वो भी बाहर था। अब भी पंजाब हुकूमत और पंजाब पुलिस बेबस नजर आती है। इस पे हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है अहमद रेशक साहब, पाकिस्तान तहरीक-ए इंसाफ के रहनुमा। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया आज के प्रोग्राम के लिए। फैसल करीम कुंडी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, आपका शुक्रिया, आपने वक्त दिया। एडवोकेट फरहत मंजूर चांडियो साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। और नुमाइंदा 7 न्यूज अख्तर गुज्जर साहब हमारे साथ मौजूद है, उनका भी शुक्रिया, उन्होंने वक्त दिया आज के प्रोग्राम के लिए। अहमद रेशक साहब, आपसे स्टार्ट करूंगा। सर, जैसे इंट्रो के अंदर मैंने बात की है कि सर हमें क्यों इस सारे मामले के अंदर पंजाब पुलिस बेबस नजर आ रही है? जी, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आपको इसकी थोड़ी डिटेल ब्रीफ कर दूं। सर प्लीज। कि ये जो बेसिकली लादी गैंग है, एक मोहम्मद लादी नामी एक इनका बुजुर्ग है लादियों का जी, जो कि गुज़िश्ता 10 साल से डिफरेंट वारदातों में, मोटरसाइकिल डकैती और डिफरेंट वारदातों में पुलिस को मतलूब रहा है। उसके ऊपर FIR भी काटी गई। 2015 में नून लीग की गवर्नमेंट थी पिछले टेन्योर में, तब पुलिस के साथ इनका कोई एग्रीमेंट हुआ था, मुआहदा हुआ था मोहम्मद लादी का कि जी आप इन्होंने कुछ बंदे अपने दिए थे, पुलिस ने उनको जेल भी भेज दिया था। इनके साथ मुआहदा हुआ था, अमन मुआहदा आप जिसको कह सकते हैं। बेसिकली ये पहाड़ की कोहे सलमान की बेल्ट है जिसके साथ उधर बलूचिस्तान लगता है, इधर KPK लगता है, और ये पहाड़ कोहे सलमान का ये पंजाब के बॉर्डर के ऊपर है इस वक्त। यानी पहाड़ के जो 3 कोने हैं उसके पीछे बलूचिस्तान है, उसके राइट साइड पे KPK है और लेफ्ट साइड पे सिंध है। ये कोहे सलमान की बेल्ट कहलाई जाती है जी। और इसमें मोहम्मद लादी जो है अमन मुआहदे के बाद वो उसकी शिफ्टिंग हो गई, वो अपना उधर से शिफ्ट हो गया मैदानी इलाके में। ये सर वही जो साबिक DPO अख्तर फारूक साहब ने जो किया था? नहीं, अच्छा। ये DPO मुबशिर मेकन साहब थे, तब 2015 की मैं बात कर रहा हूँ। ठीक है। उनके साथ मतलब अमन मुआहदा हो गया। उसके बाद ये मोहम्मद लादी जो है ये मैदान के अंदर आबाद हो गया, लेकिन इसके जो नौजवान थे वो मोटरसाइकिल चोरी और इसके अंदर एक्टिविटी करते रहे हल्की फुल्की। उसके बाद 2018 में ये मोहम्मद लादी जो है वो पुलिस मुकाबले में मारा गया। पुलिस मुकाबले में मारे जाने के बाद ये गैंग जो है ये फिर एक्टिव हो गया एक दफा। इसके जो खुदा बख्श चाकरानी है जी, ये चाकरानी ये लादी की एक फली है, उनकी ये फली का नाम है चाकरानी। लादी बेसिकली उस बंदे का नाम था, मोहम्मद लादी। चाकरानी ये उनकी फली है। जैसे हमारा इधर का क्योंकि ट्राइबल सिस्टम है, इसमें ये एक यानी फली का नाम है चाकरानी। इनका आपस में चकरानी का जिंदानी कबीले के साथ आपस में इनका कोई डिस्प्यूट थे, इनके कोई कत्लों के मामला थे, आपस में इनके झगड़े रहते थे। ठीक है। तो ये इनकी जो आपस में अमन मुआहदे के बाद 2018 में ये मोहम्मद लादी जो है मारा गया। उसके बाद ये ग्रुप फिर एक दफा एक्टिव हुआ।
جس میں خدا بخش جو ہے یہ اس کا بھتیجا ہے, خدا بخش اور یہ رمزی وغیرہ اور یہ سارے یہ ان کے عزیز ہیں. بیسیکلی یہ اتنے لوگوں کے اوپر نہیں ہے یہ گروپ, یہ 10-12 لوگ ہیں جنہوں نے یہ لادی گینگ بنایا ہوا ہے, اور اس کو لیڈ اس وقت خدا بخش جو ہے چاکرانی وہ کر رہا ہے. خدا بخش یہ محمد کا عزیز ہے, اس کا بھتیجا ہے. یہ بیسیکلی وہاں پہ جو ایک سیمنٹ فیکٹری ہے, ڈی جی سیمنٹ فیکٹری, میاں منشا صاحب نے وہاں پہ بنائی ہوئی ہے اس علاقے میں, کافی پرانی ہے. تو یہ بیسیکلی پہلے شروع کے دنوں میں انہوں نے, کیونکہ وہ بے روزگاری کی وجہ سے, جس میں یہ بھرتیاں بھی اپنی مرضی سے کرواتے تھے, اور انہوں نے سیمنٹ فیکٹری کے اندر ان کو نوکریاں بھی دیں, سب کچھ کیا. پھر مقامی جو وہاں پہ جو سردار تھے انہوں نے ان کو ادھر سے نکلوا دیا, اس سے پھر یہ گینگ بن گیا. پھر کبھی سیمنٹ فیکٹری والے ان کو بلا کے ان کو نوکریاں دے دیتے تھے, پھر یہ خاموش ہو جاتے تھے. یعنی اس طرح چلتا رہا. ہماری اطلاعات یہ ہے کہ وہ سیمنٹ فیکٹری کے اندر بھی زور زبردستی کے ساتھ نوکریاں لیتے تھے اور کافی زیادہ مجبور کرتے تھے, مشینری اور بیلٹ کو نقصان پہنچایا کرتے تھے. وہ بیلٹ کو نقصان پہنچاتے تھے جس پہ سیمنٹ فیکٹری, کیوں وہ بے روزگاری تھی, ٹرائبل کی بیلٹ ہے, بے روزگاری کی انتہا تھی. تو وہ کہتے تھے نوکریاں دو, تو یہ کہتے تھے ہم نوکری نہیں دیتے, وہ کہتے تھے ہم آپ کی فیکٹری نہیں چلنے دیں گے. انہوں نے کبھی بیلٹ کو نقصان دے دیا, کبھی کچھ کر دیا, پھر مجبوراً ان کو بلا کے. بڑے ڈیٹیل میں آپ نے بتا دیا, آپ کا بہت شکریہ. لیکن اس پہ اب اگر 10-12 لوگوں کا یہ گینگ ہے تو اتنی بڑی کارروائیاں کیا جو ہے وہ وجہ ہے کہ حکومت سے قابو نہیں ہو پا رہا؟ انہوں نے آج تک جو وہاں پہ پہاڑ کا علاقہ ہے, پہاڑی ایریا, وہاں پہ کسی قسم کی کوئی وہاں پہ فورس ہے ایک بارڈر ملٹری پولیس. بارڈر ملٹری پولیس کی حدود میں انہوں نے کسی قسم کی کوئی واردات نہیں کی. ابھی کوئی 2 سے 3 کوئی قتل کے مقدمات ان کے اوپر ہوئے ہیں, ان کا بارڈر ملٹری پولیس کے ساتھ کوئی جھڑپ ہوئی ہے, اس میں ایک پولیس کانسٹیبل جو تھا وہ شہید ہوا, جس پہ ان کے اوپر ایف آئی آر ہوئی. اس سے پہلے ان کے اوپر بارڈر ملٹری پولیس کی حدود کے اندر وہ ٹرائبل ایریا جو پہاڑ کی بیلٹ ہے وہاں پہ یہ واردات نہیں کرتے تھے. یہ میدان میں آئے, میدانی علاقے میں واردات کی اور اوپر چلے گئے, اور اوپر سے پھر کراس ہو گئے بلوچستان, کیونکہ بلوچستان بھی ان کو ساتھ لگتا ہے اور ادھر سے کے پی کے بھی لگتا ہے, ادھر سے سندھ بھی لگتا ہے. یہ جو کوہ سلمان کی بیلٹ ہے اس کو یہ تینوں یعنی بارڈر لگتے ہیں صوبوں کے. تو جب یہ بلوچستان چلے گئے تو ادھر کی پولیس جو ہے وہ بے بس ہو گئی کہ جی اب ہم بلوچستان میں کیسے کارروائی کریں. لیکن آج جو چیف منسٹر پرائم منسٹر صاحب نے جو انیشیٹو لی ہے اس پہ انشاءاللہ رینجرز بھی وہاں پہ, رینجرز کے دستے بھی پہنچ گئے ہیں, بارڈر ملٹری پولیس بھی ہے اور مقامی پولیس بھی ہے, اور علاقے کے مقامی لوگ بھی ان کے ساتھ ہیں, اور امید ہے کہ ان کا صفایا جو ہے وہ بہت جلد ہو جائے گا. ایک سوال سر, 7 لوگوں کا سر بازار افراد کا قتل کرنا یہ بھی لادی گینگ کے ذمہ لگا, جنازوں پر لوٹ مار بھی انہی کے کھاتے میں ہے, لوگوں کے اعضاء کاٹ کے پھر ویڈیوز بنا کے یہ سارا کچھ. تو جو ایکشن آج لیا جا رہا ہے, ابھی ظاہر ہے کہ وہ ایکشن لیا اور اس کے بعد کچھ پتہ چلے گا کہ اس کے نتائج کیا آتے ہیں. یہ پہلے کیوں نہیں لیا گیا سر؟ اگر ہے تو پاکستان ہے نا سر, ایسا تو نہیں ہے انڈیا میں چلا جاتا ہے واردات کر کے, چاہے تینوں صوبے لگتے ہیں اس کے ساتھ. حکومت تو وفاق میں بھی آپ کی ہے نا. بالکل یقیناً پہلے بھی آپ کی بات صحیح ہے, پہلے لیا جانا چاہیے تھا, لیکن پہلے اس طرح کی ایکٹیویٹی انہوں نے, یہ پہلی جو اس طرح اعضاء کاٹے گئے یا اس طرح کی یہ دہشت گردی انہوں نے کی ہے. اللہ معاف کرے, وہ ویڈیوز دیکھ کے تو بندے کے رونگٹے ہی کھڑے ہو جاتے ہیں. اس سے پہلے یہ چھوٹی موٹی وارداتوں میں موٹر سائیکل ڈکیٹی کر دی, انہوں نے وہ سیمنٹ فیکٹری کی گاڑی روک لی, ہوائی فائرنگ کر دی, ان کو پریشرائز کرنے کے لیے. میں آپ کا مشکور رہوں گا, تھوڑا سا وقت ہمارے ساتھ رہیے گا, ہمارے وہاں کے نمائندہ بھی ساتھ ہیں, ہمارے ساتھ لائر بھی موجود ہیں, میں تھوڑا سا ان کو بھی پروگرام میں شامل کرتا ہوں. میں اختر گجر صاحب, سر کیا حالات ہیں خوف و ہراس کے, دیگر معاملات عوام کی طرف سے؟ ڈیٹیل تو کافی حد تک جو ہے وہ ہمیں بتائی ہے درشک صاحب نے, اور میں نہیں چاہوں گا کہ میں اس پہ یہ کہوں کہ آپ بتائیں کہ کچھ اور نئی چیز اس کے اندر ہے, انہوں نے بڑا ڈیٹیل سے بتایا, تو پلیز آگاہ کیجیے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسامہ صاحب, ایسا ہے کہ دیراز خان میں جیسے ابھی درشک صاحب نے بتایا کہ یہ نون لیگ کے دور سے جو ہے ان کی تعداد بڑھنا شروع ہوئی ہے اور ان کی کارروائی شروع ہوئی ہے. یہ تقریباً 10 سے 15 سال کے عرصے سے تقریباً یہ کارروائیاں کر رہے ہیں, اور یہ دیراز خان میں اس گینگ نے اس قدر سنگین وارداتیں کی ہیں, اس قدر سنگین کارروائیاں کی ہیں کہ جو ہے انسانوں کی شرم آ جائے. یہ باقاعدہ خواتین کو بھی اٹھا کر
चीरा फाड़ी करते रहे हैं, उनको काटते रहे हैं। और इस जैसे कि अभी रशीद ने बताया कि गुलाम मुबशर मेकन साहब ने मुआहदा किया था, ये मुबशर साहब भी अपना रशीद ठीक कह रहे हैं, मुबशर साहब ने भी, मेकन ने भी किया था, आतिफ नजीर ने भी उन सब यही मुआहदा किया था खुफिया तौर पर। और रिसेंटली जो अख्तर फारूक साहब इस वक्त चीफ मिनिस्टर सेक्रेटरीट में जो सिक्योरिटी इंचार्ज है अख्तर फारूक साहब, उन्होंने भी यही मुआहदा किया था कि आप मेरे इलाके में कार्रवाई ना करें, मेरे इलाके में वारदातें ना करें, मैं आपको कुछ नहीं कहूंगा। ये बाकायदा तौर पर मंजराम पर रहता। एक दफा मुबशर मेकन साहब ने तो लादी गुलाम मोहम्मद खान लादी को अपने साथ बाकायदा खड़ा करके मीडिया को दिखाया था, बताया था कि देखें ये खड़े हुए हैं और ये इन्होंने हमसे वादा किया है कि इस ये कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, इंशाल्लाह हम भी इनके जो मुकदमात है उनको मेरिट पर देखेंगे, ये वो मुकदमे होंगे। उन्हें एक लॉलीपॉप दिया गया था कि हम आपके मुकदमात को मेरिट पर देखेंगे। भाई कौन नहीं जानता, पूरा डीजे खान जानता है इनको, पूरा इलाका जानता है, राजनपुर जानता है कि इनकी बहुत संगीन वारदातें हैं और इन्हें इसी इलाके के, मैं नाम तो किसी का नहीं लूंगा, सबको पता है कि इसी इलाके। लेकिन गुजर साहब अभी दरेशक साहब फरमा रहे थे, गुजर साहब अभी अख्तर साहब सुनिएगा, इन्हें इस्तेमाल करते हैं। और ये भी इन्होंने ठीक फरमाया कि मियां मंशा साहब ने जब यहाँ फैक्ट्री बनाई, सीमेंट फैक्ट्री, उस वक्त इन्होंने यही कार्रवाई की थी, बेल्ट को नुकसान पहुंचाना, मशीनरी को नुकसान पहुंचाना। उसके बाद मंशा साहब ने डायरेक्ट इनसे बात नहीं की थी, यहाँ के इलाके के सरदारों से बात की थी। उन सरदारों ने आगे जो है बात की थी कि ये कार्रवाई खत्म हो जाएंगी, इन्हें आप नौकरी दें। और वो नौकरियां इन्हें डायरेक्ट नहीं दी गई, वो नौकरियां भी यहाँ के सरदारों के तवज्जो से दी गई कि ये 1000 देनी है, 500 देनी है, 100 देनी है, 10 देनी है। वो पैसे भी उन्होंने तय किए, फिर उन पैसों में से मजदूर को मजदूरी भी कम मिलती थी, वो भत्ताखोरी वाला पूरा सीन जो है वो चल रहा था इसके अंदर। लेकिन दरेशक साहब कह रहे हैं कि इतनी संगीन कार्रवाइयां तो अभी शुरू हुई हैं, इससे पहले नहीं थी कि इस तरह की अज़ा काटने वाली। लेकिन आप बता रहे हैं कि इससे पहले खवातीन के साथ भी जो है वो इस तरह से नारवा सलूक रखा गया। ये असल में वीडियो वायरल पहली बार की गई है, वारदातें इस तरह की होती रही हैं, बड़े संगीन। हम तो कवरेज कर रहे हैं ना, 1988 से मैं साबित कर रहा हूँ, दर्शन साहब मुझे अच्छी तरह जानते हैं, मैं इसकी भरपूर कवरेज करता रहा हूँ, एज ए क्राइम रिपोर्टर भी करता रहा हूँ, मुझे सब मालूम है। लेकिन ये गलती जो इन्होंने आज़ा काटने की और वो उसे वायरल किया, कि क्योंकि सोशल मीडिया पहले था ही, पहले इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में था, बल्कि प्रिंट मीडिया था खाली, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया, उसमें हमने दिखाया। अब सोशल मीडिया है, जो इन्होंने सोशल मीडिया पर जो वायरल की है, ये पहली बार हुआ है, इससे पहले कभी नहीं हुआ कि इन्होंने इस तरह की वारदात की हो। अभी हमने रिसेंटली 2 दिन पहले वीडियो अपने 7 न्यूज में हासिल की थी, वो इदारे को भेजी है, उसमें ये अपने बीएमपी के इलाके में बैठे हुए हैं और तकरीबन 10 से 12 अफराद हैं, संगीन ताक संगीन असला उनके पास है, वो फायरिंग कर रहे हैं, हवाई फायरिंग कर रहे हैं। क्यों गिरफ्तार नहीं किया गया? इससे पहले नून लीग के दौर में मैं आपको बता दूं कि साबिक एमपीए थे सरदार जमाल खान लगारी, उन्होंने बाकायदा पंजाब असेंबली में इसकी आवाज उठाई थी इसके लिए, और उनका मौकफ था कि यहाँ रेंजर्स के जरिए ऑपरेशन कराया जाए। उन्होंने बाकायदा तौर पर इसकी स्पीच की थी। और मोहसिन नगरी साहब जो इस वक्त सूबाई वज़ीर आफाशी हैं, उन्होंने भी आवाज उठाई थी इसी सिलसिले में कि कोई सुलेमान के जो इलाके हैं, जहाँ क्योंकि राजनपुर के इलाके में छूट राइट, सही है। गुजर साहब मैं आता हूँ सर आपकी तरफ वापस आता हूँ, इस पे हम बात करते हैं। चाड़ियों साहब क्या आप समझते हैं, आपकी बुनियादी तौर पर क्या वजह है कि ये गैंग इतना ताकतवर बन गया और इस हद तक असर रसूख इनका हो गया कि इस तरह से खुल्लम खुल्ला सरे बाजार लोगों का कत्ल करना, जनाजों पर लूटमार करना और फिर अज़ा काट के वीडियोस को वायरल करना, धड़ल्ले से वायरल करना? इसका तो साफ सीधा मतलब ये है कि जो होता है वो कर लें, ये हमारी तरफ से जवाब है। उसामा साहब, सबसे पहले तो मैं चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस पे फौरी तौर पे 100 मोटू एक्शन लेना चाहिए और 100 मोटू एक्शन लेके इस पे एक मजबूत तरीन जुडिशल कमीशन बनाना चाहिए जिसमें बड़े बड़े अफीसरों और जजेस हों। और जो मेरी इतलात के मुताबिक, या जो क्योंकि मैं भी उधर का रहने वाला हूँ, जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है, वहाँ पे ना कुछ सियासी वडेरे हैं जिनकी वजह से ये गैंग वहाँ पे पला हुआ है। आपको मैं बताता चलूँ, जो सीमेंट फैक्ट्री है मियां मंशा साहब की, वो भी यही गैंग चला रहा है, यही इश्तियारी हैं, जहाँ से पत्थर आता है वहाँ पे भी इनका सारा कंट्रोल है। और जो सीमेंट फैक्ट्री है उसके अंदर भी इन्हीं इश्तियारियों का कंट्रोल है। मैं इंशाल्लाह इस पे एक जुडिशल कमीशन के लिए मैंने आज दरख्वास्त दायर कर दी है, वो इंशाल्लाह कल चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट चीफ जस्टिस कासिम खान साहब इसके ऊपर जो है ना समाप्त करेंगे। उनसे भी मैंने यही रिक्वेस्ट करनी है कि इसके ऊपर फौरी तौर पे जो है ना जुडिशल कमीशन बनाया जाए। और एक आईजी पंजाब CTD के जो हेड हैं पंजाब के,
ان سے جو ہے نا ایک ڈیٹیل کمپلائنس رپورٹ منگوائی جائے، اور جو وہاں پہ دیکھیں اپنا اسامہ صاحب 12 لوگ ہیں، 12 سے 14 لوگ ہیں، مجھے یہ بتائیں یہ چاند رات کو 27 منٹ کی انہوں نے ویڈیو بنائی ہے، 27 منٹ کی ویڈیو میں ان کے پاس اتنا اسلحہ ہے، وہ ہماری انفورسمنٹ جو ایجنسیاں ان کے پاس بھی نہیں ہوگا۔ اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں، انفورسمنٹ ایجنسیاں اگر کوئی کام کرتی ہے، وہاں کے جو متعلقہ سردار ہے وہ ان کو کاروائیاں نہیں کرنے دیتے، وہ ان کو رکوا دیتے ہیں، ان کے رشتہ دار بی ایم پی پولیس میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کوئی 3-4 سال پہلے ایک رینجر نے وہاں پہ ایک کاروائی کی تھی، 5 منٹ پہلے لادی گینگ کا جو بندہ تھا اس کو 5 منٹ پہلے انفارم کر دیا تھا، وہ وہاں سے نکل گیا تھا۔ اب مجھے بتائیں وہاں پہ کس نے، کوئی تو ہے جو ان کو انفارم کرتا ہے، کسی کے تو یہ پالے ہوئے۔ ابھی دریشک صاحب کر رہے ہیں کہ یہ اتنی زیادہ شدت نہیں تھی اس معاملے کے اندر، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ یعنی موٹر سائیکل چوری کرتے تھے ان کے لڑکے، اور پھر وہ امن معاہدے کا بڑا ڈیٹیل میں انہوں نے بتایا کہ پہاڑ پہ چلے گیا اوپر، اور وہ میدان میں کم آیا کرتے تھے، لیکن یہ اس طرح کی کاروائیاں، جبکہ آپ اور شاید گجر صاحب کچھ اور بات کر رہے ہیں کہ یہ وہ تو 1988 کی بات کر رہے ہیں کہ اس وقت سے یہ سب کچھ ہوتا چلا آ رہا ہے۔ سر اس میں میں آپ کو بتاؤں، اور اوبویسلی اس سب کا موڈل پاکستان تحریک انصاف تو نہیں ہے، اس وقت کی حکومتیں ہیں جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون تھی۔ جی اصل اس میں سر یہ ہے، پہلے یہ جو ہے نا نظر عام پہ ہم نے بھی نہیں دیکھا، لیکن ہم سنتے تھے کہ یہ کاروائیاں یہ کرتے ہیں۔ اب آپ کو 1 ہفتہ پہلے انہوں نے ایک جنازہ روک لیا، وہاں پہ ساری چیزیں لوٹ لی لوگوں سے۔ آپ کو پتا ہے، میں تو سر چیف آف آرمی سے میں تو یہی ریکویسٹ کروں گا، کیونکہ وہ ویڈیو دیکھنے والی نہیں ہے۔ دیکھیں آپ کے ساتھ ہمارے ساتھ کچھ ایسا ہو جائے ہم تو برداشت نہیں کریں گے۔ آپ یہ دیکھیں جن کے بچوں کے ساتھ یہ ہوا ہے ان کے اوپر کیا گزری ہوگی، ایک زندہ انسان کو کاٹ دیا گیا ہے، بازو کاٹ دیے گئے ہیں، ناک کاٹ دیا گیا ہے، ٹانگیں کاٹ دیے گئے ہیں، کان کاٹ دیے گئے ہیں، اس کے اوپر کیا، ان کے گھر والوں کے اوپر کیا گزرے گی؟ وہ تو زندگی جب تک جیئیں گے وہ تو مر کے جیئیں گے۔ مجھے یہ بتائیں، آپ بتائیں عمران خان صاحب جو بھی بات کرتے ہیں اس سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ ہمارے وزیر اعظم ہے، میں بھی ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ فوری طور پہ وہاں پہ، یہ پولیس کا کام نہیں ہے سر، پولیس کو پیچھے بھیج دیں، پولیس کو پتہ ہی نہ ہو کہ یہاں پہ یہ ہم کاروائی کر رہے ہیں۔ پولیس کا تو ابھی درشک صاحب نے بتا دیا کہ وہ سرحدوں کی وجہ سے پنجاب پولیس بلوچستان کے ایریا میں یا پی کے کے ایریا کے اندر آپریٹ نہیں کر سکتی، لیکن وہ جو بات میں نے ان سے کی کہ یہ سلوشن پہلے دیکھنا چاہیے تھا کہ وفاق اس کے اوپر انٹروین کر کے اور صوبوں کو ایک آن بورڈ لے کے تو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے تھرو جو ہے وہ اس کو کرنا چاہیے تھا پہلے۔ اسامہ بھی میرا سردار صاحب سے میرے بڑے بھائی ہیں، میری بھی ان سے ریکویسٹ ہے، ماشاءاللہ وہ پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں، میرے لیے قابل احترام ہے، بڑے بھائی ہیں۔ میں تو صرف ایک ریکویسٹ کروں گا، اس لادی گینگ کو کس نے بنایا ہے، کون ان کی پشت پناہی کر رہا ہے، کس کی وجہ سے یہ وہاں پہ رہ رہے ہیں، کس کے کہنے پہ یہ ساری کاروائیاں کرتے ہیں؟ میں تو یہ ریکویسٹ کروں گا، کون نام کو نہیں لیتا سر، اشارے تو سب دیتے ہیں نا، پولیٹیکل پارٹی کا نام لیتے ہیں نا سرداروں کا نام لیتے ہیں۔ ہم تو یہی کہہ رہے ہیں وہاں پہ جو متعلقہ ایم پی ایز ایم این ایز ہیں ان کے نکلوائیں ڈیٹے۔ دریشک صاحب سر آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ احمد دریشک صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے آواز۔ سر یہ اس میں پولیٹیکل انوالومنٹ کی بڑی بات کی جاتی ہے، گو کوئی ریفرنس دیے بغیر، کسی پولیٹیکل پارٹی کا نام لیے بغیر، کسی سردار کا نام لیے بغیر، اس بارے میں تھوڑا سا ہمیں بتائیں کہ کیوں ایسا ہے کہ پولیٹیکل اثر و رسوخ کی بات کی جاتی ہے اور یہ بتایا نہیں جاتا کہ ان کا تعلق کس پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ ہے؟ پولیٹیکل پارٹی وہاں پہ اس وقت جیسے فیصل کریم کنڈی صاحب نے بتایا، یہ جو سب سے پہلے تو میں یہ ان کو کلیئر کرتا چلوں، جیسے ہی پرائم منسٹر کے نوٹس میں یہ بات آئی، پرائم منسٹر نے فوراً ایکشن لیا اور رینجرز کو بھی ڈپیوٹ کر دیا اور رینجرز کے دستے بھی وہاں پہ پہنچ گئے۔ یہ بیسیکلی کیونکہ پہاڑ کی چوٹیوں پہ ادھر انہوں نے اپنے وہ کیمپس وغیرہ مورچے بنائے ہوئے ہوتے ہیں، نیچے سے جو بھی گاڑی جاتی ہے، جو بھی پولیس والے یا جو بھی کسی قسم کی کوئی حرکت ہوتی ہے، کوئی ایکٹیویٹی ہوتی ہے، تو وہ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کا وہ اسٹیٹ وہ نشانہ لگاتے ہیں۔ اس وقت ہمارے تقریباً 8 سے 10 پولیس کے نوجوان جو ہے وہ بھی شہید ہو چکے ہیں انہی پولیس مقابلوں کی وجہ سے، اور حالانکہ ان کی تعداد بھی 10-12 ہے، لیکن وہاں وہ پہاڑ کی چوٹی کے اوپر وہ اوپر انہوں نے مورچے بنائے ہوئے ہوتے ہیں، نیچے سے آنے والی ہر گاڑی کو وہ ٹارگٹ کرتے ہیں، ان کے پاس اسلحہ بھی موجود ہے، سب کچھ ہے۔ یہ اس میں جو ہے یہ رینجرز کی وہاں پہ پکٹس بھی اب چیف پرائم منسٹر صاحب نے ڈائریکشن دی ہے کہ رینجرز کی پکٹس بھی وہاں پہ بنائی جائے تاکہ ان کا پراپر طور پہ خاتمہ کیا جا سکے، اور ہو بھی رہا ہے، جیسے پی ایم صاحب کے نوٹس میں آیا انہوں نے ایکشن لیا، سب کچھ کیا۔
اور مقامی وہاں پہ جو ہے، کیونکہ وہاں پہ یہ میاں منشا صاحب نے جب یہ سیمنٹ فیکٹری بنائی تو یہ لوگ وہاں پہ پہاڑ کی بیلٹ، پہاڑ سے ہی وہ سارا مواد جو ہے وہ سیمنٹ فیکٹری کا نکل رہا ہے، کیونکہ ان کی آبادی وہاں پہ تھی. انہوں نے سب سے پہلے پروٹیسٹ کیا، احتجاج کیا شروع کے دنوں میں. اختر گجر صاحب بھی موجود ہیں، وہ بھی انہوں نے بھی بتایا ہوگا آپ کو کہ جی ہمیں یہاں پہ، ہم مقامی لوگ ہیں، ہمیں نوکریاں دی جائیں. جبکہ وہ میاں منشا صاحب کا یہ تھا کہ ہم باہر سے لوگ یہاں پہ لائیں جو یہاں پہ کام کریں. تو ان کا تھا کہ ہم مقامی ہیں، ہم کہاں جائیں. تو شروع میں ان کی سیٹلمنٹ جو ہے وہ مقامی جو سردار تھے انہوں نے سیٹلمنٹ بھی کروائی اور یہ نوکریاں بھی ان کو دیں. سر میرا سوال سر وہیں پہ ہے کہ یہ جو سردار ہیں ان کا تعلق کسی پولیٹیکل پارٹی سے ہے کیا؟ کیونکہ پولیٹیکل انفلوئنس کی بات کی جاتی ہے. پولیٹیکل پارٹی تو یقیناً پولیٹیکل پارٹی سے ان کا تعلق رہا ہے ہمیشہ. یہ لوگ جو ہیں وہ برسر اقتدار رہے ہیں، لیکن اس میں یہ ہے کہ جی اس وقت کی موجودہ صورتحال میں آپ کو بتاؤں کہ انہوں نے تو مقامی جو سردار ہیں ان کو بھی تھریٹ کرنا شروع کر دی ہے. ان کے خلاف بھی انہوں نے پیغامات، ویڈیوز، پیغامات انہوں نے جاری کر دیے ہیں کہ جی ہم آپ کے ساتھ بھی ہمارا مقابلہ ہے، آپ کے ساتھ بھی ہم مقابلہ کریں گے. تو اس میں میں نہیں سمجھتا کہ مقامی سردار کا کسی قسم کا انفلوئنس اس وقت ہو. پہلے رہا ہو، اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے، میں اس کے اوپر کوئی کمنٹ نہیں کروں گا. لیکن اس وقت جو ہے وہ جو مقامی نمائندگان ہیں، جو مقامی وہاں پہ سردار ہیں، ان کے خلاف بھی انہوں نے ویڈیو بیان جاری کیا ہے کہ جی آپ لوگوں کو بھی ہم دیکھیں گے. وہ بھی جب باہر نکلتے ہیں یا حلقے میں یا علاقے میں یا پہاڑ کی بیلٹ میں جاتے ہیں تو اپنے ساتھ، ان کے ساتھ بھی 20-20 25-25 گارڈ ساتھ لے کے جاتے ہیں اپنی سیکیورٹی سیفٹی کے لیے. اچھا سر، یہ مجھے پھر اگین وہیں پہ آنا پڑ رہا ہے کہ ٹھیک ہے کہ آپ نے صوبوں کے سرحدوں کی بات کی ہے، لیکن پولیس ریفارمز اور وہ تمام چیزیں جن کے اوپر ہم یہ امید رکھ رہے تھے کہ آپ ان کے اوپر کام کریں گے، وہ کام تو نہیں اس طرح سے ہو سکا انفارچونیٹلی. تو یہ کب تک ہم اس میں فوج کو انوالو کریں گے؟ ظاہر ہے کہ رینجرز فوج ہے، فوج کو ہم انوالو کریں گے. چھوٹو گینگ کو اگر ہم نے پکڑنا ہوتا ہے تو پھر ہمیں فوج کو بلانا پڑتا ہے. ابھی لادی گینگ کے لیے ہمیں فوج کو بلانا پڑ رہا ہے. تو یہ کب تک ایسے چلے گا سر کہ ہم جو انٹرنل معاملات جن لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ہیں وہ یہ کام کریں گے؟ کیونکہ چھوٹو گینگ نے بھی گزشتہ 1 سال سے تو میں جانتا ہوں، جب میرا چکر لگا وہاں پہ رینجر خانے کہ وہاں پہ بھی کارروائیاں دوبارہ سے شروع ہو چکی ہیں، اغوا ہو رہے ہیں 2-3 دن کے بعد، کبھی ڈیلی بیسس کے اوپر. جی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. اصل میں یہ فورسز بھی میرا جہاں تک خیال ہے، میں اپنی انفارمیشن کے مطابق ہی بتا سکتا ہوں جی پلیز، کہ یہ بھی اپنے ان کی بھی حدودیں مقرر ہیں، سرحدیں مقرر ہیں. یہ بھی وہاں پہ جا کے یعنی آگے جانے سے یہ کہتے ہیں کہ جی آگے ہماری حدود نہیں ہے، آگے ہم جا نہیں سکتے. تو اب میدان میں پولیس، پنجاب پولیس جو ہے وہ میدان کے اندر تو کاروائی کر سکتی ہے، پہاڑ کے اندر پھر بارڈر ملٹری پولیس نے کاروائی کرنی ہے. پہاڑ سے آگے پھر ادھر صبح آپ کا ختم ہو جاتا ہے، پیچھے بلوچستان وہ نکل گئے تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم ادھر بلوچستان کیسے جائیں جب تک بلوچستان کے ادھر ہوم ڈپارٹمنٹ سے ہمیں اجازت نہیں ملتی، وہ ہم ادھر نہیں جا سکتے. ادھر سے کے پی کے ہے کہ جی ادھر نہیں جا سکتے، ادھر سے سندھ ہے کہ جی ادھر نہیں جا سکتے. یعنی یہ تو اوور آل اب جو اس وقت پرائم منسٹر صاحب نے اعلان کیا یہ جوائنٹ آپریشن ہے، یہ رینجرز بھی اس میں وہ ہے، بارڈر ملٹری پولیس کو بھی ڈیپیوٹ کر دی ہے، پولیس کو بھی ڈیپیوٹ کر دی ہے. لیکن اس کے لیے تو میرا خیال ہے کہ اس طرح کا ہمیں قانون سازی کرنی چاہیے کہ جی اگر کسی اور حدود میں، اگر آپ کسی تعاقب میں جا رہے ہیں کہ کسی نے کوئی واردات کی، ادھر سے پنجاب پولیس روانہ ہوئی تو پتہ چلا کہ آگے انہوں نے اپنی حدود کے اوپر جا کے بریکیں لگا دیں کہ جی ہم آگے نہیں جا سکتے، آگے تو فلانے کا ایریا بات کی ہے آپ نے بارڈر ملٹری پولیس ہو گئی. بارڈر ملٹری پولیس نے پیچھا کیا تو کہ جی یہ آپ بلوچستان کی حدود میں چلے گئے ہیں، اب ہم وہاں پہ کاروائی نہیں کر سکتے. تو جبکہ اس قسم کی کاروائی کے لیے یا اس طرح کے گینگز کے لیے تو ان کو جوائنٹلی ہی یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ اسپیشل اتھارٹیز ہوں آپ کے پاس کہ آپ ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں جا رہے ہیں تو آپ کو کوئی روک تھام نہ ہو. ان کو فوکس کرنا چاہیے اور گینگ کا خاتمے کے لیے ان کو بھرپور کوشش کرنی چاہیے. اور انشاءاللہ یہ دیکھیں گے، یہ جو آج کا پرائم منسٹر نے جو انیشیٹو لیا اس کے اوپر دیکھیں گے کہ جی یہ گینگ کا آپ کو بہت جلد اس کی رپورٹ ملے گی کہ یہ سارے ان کا خاتمہ ہو گیا. اچھا درشک صاحب، بالکل آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے آپ نے کہ کوئی قانون سازی اس پہ ہونی چاہیے. سر اب کیوں نہیں کرتے؟ آپ کی حکومت ہے، آپ کس چیز کا ویٹ کر رہے ہیں؟ جی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. اس کے پولیس ریفارمز کے اوپر آپ نے بات کی، ریفارمز ہوئی بھی صحیح، کیا بھی صحیح، لیکن یہ جو حد بندی ہے، یہ صوبوں کی حد بندی ہے، اس کے اوپر تو جوائنٹلی تمام چیف منسٹرز
जो हैं वो बैठ के ही कोई वफाक पे हो यानी कोई कर सकते हैं? नहीं, उसमें आप विफाकी सतह पे अगर करें, कुछ कहीं पे मूव तो करें ना, आप कोई बात आगे चलाएं तो सही असेंबली के अंदर, तो फिर बाकी तो चलें। इसका होता ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि हमारे पास क्योंकि सिंपल मेजॉरिटी है और उस सिंपल मेजॉरिटी की वजह से हम कोई कानून साजी नहीं कर सकते, लेकिन आप कोई करारदाद लेके आए, उसके ऊपर मुखालफत करने दें अपोजिशन को, ताकि वो भी खुल के सामने आए कि आप अगर मुल्क व कौम के लिए कुछ चीज लेके आए हैं। जबानी कलामी अगर ये आप बात ये यहाँ पे कर देंगे और आप ये असम्पशन से काम करेंगे कि जनाब उन्होंने इसको अप्रूव नहीं होने देना, तो मेरा ख्याल है कि ये तो फिर हम गुज़श्ता 70 सालों से यही चीज असेंबलियों के अंदर देखते चले आ रहे हैं, तो वो तब्दीली नाम की चीज तो नहीं हुई। दूसरा, मुझे शदीद इख्तलाफ है इस बात से कि पुलिस रिफॉर्म्स कुछ हुई हैं। आप कहेंगे तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा किसी और प्रोग्राम में हम इस पे बात कर लेंगे कि पुलिस रिफॉर्म्स नहीं हुई उस तरह से, जिस तरह से आपने बात की थी, उसका कुछ फीसद भी उसके अंदर नहीं हुई। नहीं, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, ये लानी चाहिए और इसको इंशाल्लाह मैं असेंबली के अंदर बिल्कुल लेके आऊंगा इसको, और आवाज को बुलंद करेंगे और फिर देखेंगे कि जी जो मुखालफत करेगा तो सामने आ जाएगा। बिल्कुल सही, ये चीज होनी चाहिए कि अवाम को पता चलना चाहिए कि कौन उनके लिए बात कर रहा है। अख्तर गुज्जर साहब, सर गुफ्तगू सुनी निदेशक साहब की आपने, सर कौन सी पॉलिटिकल पार्टी लेवल पे कौन सी कोई पार्टी आपको नजर आता है कि इसके अंदर इन्वॉल्व हो सकती है? कोई सरदार किस पार्टी के अंदर है जिनका असर रसूख है इन लोगों के ऊपर, जिसकी वजह से पुलिस भी नाकाम है और बाकी हम देख रहे हैं कि इनके हौसले इतने बुलंद हुए हुए हैं? देखिए उसामा, ऐसा है कि अभी दरअसल साहब ने ये बता तो दिया है आप लोगों को, क्लियर बताया उन्होंने कहा जी वो बेशक बिला शुबा वो जो है इक़्तिदार में रहे हैं, और मैं समझता हूँ कि वो आज भी इक़्तिदार में हैं। इतना इशारा काफी है कि वो आज भी इक़्तिदार में हैं और ये शुरू से इक़्तिदार में रहे हैं, और उन्हीं की आशीर्वाद है, उन्हीं की जो है इनको सपोर्ट हासिल है, वही इनको अपने मकसद के लिए इस्तेमाल भी करते हैं। आज वो उनको थ्रेट भी कर रहे हैं, बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, वो बाकी कर रहे होंगे। अब दरअसल साहब ने कहा कि वहां पर चेक पोस्टें कायम की जाएंगी। मैं आपको बताते चलूं कि रिसेंटली जब ये आरपीओ राना फैसल साहब बीजे खान आए हैं, इन्होंने आने के फौरन बाद इसी ट्रैवल एरिया में एक पुलिस की और बॉर्डर में फोर्स की मुश्तरका चेक पोस्ट कायम की है, लेकिन वो की है फोर्ट मॉडल साइड पर, इधर जो सीएम साहब का इलाका है इस एरिया में नहीं की। और ये ज्यादातर जो वारदातें हैं सिविल फैक्ट्री के एरिया जो इस एरिया में ये इस इलाके में करते हैं, यहाँ पर चेक पोस्ट कायम नहीं की। दूसरी बात ये कि रेंजर्स और पुलिस इससे पहले भी ऑपरेशन कर चुकी है, वो नाकाम रही है। ये जब इनके जो बॉर्डर मिलिट्री पुलिस के मुलाजिमीन हैं, उन्हीं के रिश्तेदार जो हैं सारे, कुछ लोग उनके रिश्तेदार हैं, कुछ अजीज हैं, कुछ बिरादरी के हैं, वही इन लोगों से वाबस्ता है, उनका ही इनको ताल्लुक है। जब ऑपरेशन शुरू होता है तो वो उनको पहले इन्फॉर्म कर देते हैं, वो रिपोर्ट हो जाते हैं। अब रहा मसला कि वहाँ गाड़ी जाती है, तरीके से जमीनी रास्ते से जब फोर्स जाती है तो वो ऊपर से हमला करते हैं, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, मैं इसमें आपका जवाब लेता हूँ, मुझे अजान ब्रेक पे जाना है। अख्तर गुज्जर साहब, अजान का एक वक्फा मुझे लेना है, अजान सुनते हैं हम सब, उसके बाद वापस आएंगे, इस पे कुछ मजीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। गुज्जर साहब, हमें अजान ब्रेक पे जाना था, जिसकी वजह से मैं एक ब्रेक पे गया, और मैं जानना अब आपसे चाहता हूं कि आप अपनी बात कंप्लीट कर लें। आप बात कर रहे थे कि दूसरे नंबर पर आपने कहा कि जमीनी रास्ते पे पहाड़ पे से फायरिंग की जाती है, हमले किए जाते हैं, इस बात को मुकम्मल कीजिएगा। अख्तर साहब कह रहा था कि जैसे कि दरअसल साहब ने कहा कि जब जहाँ से फोर्सेज कार्रवाई करने के लिए जाती हैं तो पहाड़ पर बैठे हुए लाठी गैंग के जो लोग हैं वो ऊपर से फायरिंग करते हैं, वो कार्रवाई करते हैं, जिसकी वजह से बहुत सी कीमती जानें जो हैं पुलिस मुलाजिम की भी जा चुकी हैं, और दीगर जो लोग उनके साथ इलाके के जाते हैं उनकी भी ज़ाया हुई है। बिल्कुल ठीक है। मेरा कहना यह है कि जब छोटू गैंग के खात्मे के लिए राजनपुर में कच्चे के इलाके में फोर्सेज बाकायदा आर्मी का ऑपरेशन किया जा सकता है और ऊपर फ्लाई उसका जो है ऑपरेशन किया जा सकता है, तो यहाँ क्यों नहीं हो सकता? यहाँ पर भी फ्लाई ऑपरेशन हो सकता है, बाकायदा आर्मी को भेजा जा सकता है और आर्मी के जरिए ही इसका खात्मा यकीनी बनाया जा सकता है, क्योंकि मुकामी लोग एक दूसरे से वाकिफ हैं और वो लाठी गैंग से भी मिले हुए हैं। इसी तरह बीएमपी फोर्सेज में जो लोग बैठे हुए हैं वो उनसे बहुत, वो उनमें अक्सर यूँ समझ लें कि एजड हैं, उनकी एज बहुत ज्यादा हो चुकी है, उम्रें, वो न लड़ सकते हैं, उनके पास इतना एक्सपीरियंस है, न तजर्बा है, न उनके अंदर इतनी सलाहियत है। पुलिस भी अगर जाए तो वो भी नाकाम हो जाएगी।
यहाँ पर मैंने पहले ही बताया कि रेंजर्स और पुलिस का ऑपरेशन पहले हो चुका है जो नाकाम रहा। अब अगर इसको खात्मा करना जरूरी समझते हैं सीएम साहब या प्राइम मिनिस्टर साहब, तो सीएम साहब का तो अपना हल्का है, कोहे सलमान का की जो पहाड़ है वो तो सीएम साहब के अपने हल्के में भी आ रही है वो, तो उनके लिए तो ये ज्यादा इट्स अ बिग क्वेश्चन मार्क कि सीएम साहब के अपने इलाके के अंदर इतना सब कुछ हो रहा है तो उनकी प्रायोरिटी क्या है। जैसे मैंने अपने इंट्रोडक्शन में भी बताया है कि बाकी कोई भी मंसूबा हो वो सबसे पहले उनके हल्के के अंदर हमें नजर आता है, इलाके में नजर आता है। इस हवाले से इतनी इग्नोर करने वाली क्या वजह है? फिर वो बात आ जाती है सियासी असर रसूख वाली, और जिसमें आपने बड़ा ढके छुपे अल्फाज में बताया कि वो लोग इक़्तिदार में थे और वो लोग इक़्तिदार में हैं। मैं दर्शक साहब अभी चांडियो साहब से पूछना चाहूंगा, ये एक वीडियो की बात आपको बताएंगे, 27 मिनट की वीडियो चांद रात पे, और फिर उसके हवाले से आपसे कुछ सवाल मुझे जो है वो पूछते हैं। जी प्लीज। उसामा साहब आपको पता है जो चांद रात थी ना, चांद रात को तकरीबन इसी लादी गैंग ने तकरीबन 27 मिनट की एक वीडियो बनाई है जिसमें वो इन्फोर्समेंट एजेंसियों को चैलेंज करते रहे हैं कि आप लोग अगर आएंगे हम ये कर देंगे, आप लोग अगर आएंगे हम वो कर देंगे, नाउजुबिल्लाह ऐसी ऐसी बातें करते रहे। मुझे ये बताएं, हमारा जो फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA इदारा है, अगर वो काम करने पे आए, ये लोग इन्फोर्समेंट एजेंसियां अगर काम करने पे आए, ये 10 मिनट का काम है, ये 10 मिनट के अंदर अंदर उधर हेलीकॉप्टर आए, इनके ऊपर चढ़ाई करें, 10 मिनट के अंदर अंदर ये लोग मर जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, इनका खात्मा हो जाएगा। हमारी दरीशत साहब से भी रिक्वेस्ट है, हमारी वजीर आजम साहब से भी रिक्वेस्ट है, हमारी चीफ ऑफ आर्मी साहब से भी रिक्वेस्ट है कि इनको इबरतनाक बनाया जाए ताकि इस तरह की कोई हरकत दोबारा लोग ना कर सकें ऐसे लोग। तो इन्वेस्टिगेशन FIA फौरी तौर पे इनको जो है ना लाइव वीडियो चलती रही है, इन्फोर्समेंट एजेंसी ने क्या किया मुझे ये बताएं। अच्छा दरेशक साहब, पहली बात तो ये है कि क्या हमारी एजेंसी FIA जिसकी हम बात कर रहे हैं उस टाइम उनको पता था कि ये वीडियो चल रही है? क्या कोई मॉनिटरिंग है हमारी इस तरह की कि हम ये चीजों के ऊपर चेक रख सकें कि वीडियोस जो है वो किस तरह की इस वक्त लाइव चल रही हैं और क्या हो रहा है? और जो कि होना चाहिए, सॉफ्टवेयर मौजूद हैं, इवन फेसबुक इंतजामिया से बात करनी चाहिए, जो कि बहुत शोर सुना हमने कि तमाम सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म्स हैं, जिसमें यूट्यूब है, जिसमें फेसबुक है, जिसमें व्हाट्सएप है, इन सबको हम अपने लॉ के अकॉर्डिंग लाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद हमने मुकम्मल खामोशी सुन ली। सर इसमें तो फेसबुक का तो इधर दफ्तर ही नहीं है पाकिस्तान। तो ये बताइएगा कि इस हवाले से जो FIA की कारकर्दगी पे सवाल रेज किया है चांडियो साहब ने, क्या इसके ऊपर रिस्पॉन्स करेंगे आप? इसमें एक तो मैं ये बताऊं, जैसे इन्होंने कहा कि इंशाल्लाह आप देखेंगे कि इन सब को इबरतनाक सजा मिलेगी, क्योंकि ये जो खुला चैलेंज करना या इस तरह की एक्टिविटी जो इन्होंने की और एक बंदे के राह काटे, और अल्लाह माफ करे वो तो देख के ही बंदे के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। तो आप देखेंगे इंशाल्लाह ये पूरा इस वक्त पूरा मुल्क सुन रहा है, जहां तक मेरी आवाज जा रही है, ये आप देखेंगे कि बहुत जल्द इनको इबरतनाक सजा मिलेगी और ये बहुत जल्द अपने अंजाम को पहुंचेंगे। और दूसरा, एक अख्तर गुजर साहब ने बात की कि बॉर्डर मिलिट्री पुलिस जो है वो इनके साथ मिली हुई है या बॉर्डर मिलिट्री पुलिस इनको बता देती है। बॉर्डर मिलिट्री पुलिस जो है अगर इनके साथ मिली हुई होती तो क्या बॉर्डर मिलिट्री पुलिस के मुकाबले में जब उनके साथ मुकाबला हुआ तो बॉर्डर मिलिट्री पुलिस का एक नौजवान जो है वो शहीद हुआ, तो मिली हुई होती तो आपस में मुकाबला इनका ना होता, यानी इनका आपस में मुकाबला भी हुआ जिसके अंदर बॉर्डर मिलिट्री पुलिस का एक कांस्टेबल मारा गया। कुछ लोग तो मिले। और दूसरे नंबर पे मैं ये बताऊं कि बॉर्डर मिलिट्री फोर्सेस जो है उसके पास इस वक्त यानी ना असला है, ना उनके पास कोई गाड़ियां हैं, ना उनको कोई प्रॉपर कोई ट्रेनिंग है। अब कलेक्टर साहब जो है, चीफ मिनिस्टर साहब जो है, अब इसको फोकस कर रहे हैं। बॉर्डर मिलिट्री पुलिस की भर्तियां भी अब उन्होंने ऐलान किया है कि भर्तियां भी बहुत जल्द होंगी, बलोच लेवी की भी बहुत जल्द भर्ती होगी। वहां पे इनको बाकायदा तौर पे इनको ट्रेनिंग दी जाएगी और इनको असला और गाड़ियां जो हैं वो भी मुहैया की जा रही हैं। तो इंशाल्लाह इसमें ऐसा ही। और ना ही दूसरी बात इन्होंने की कि मकामी नुमाइंदगान, पहले की मुझे नहीं आइडिया, इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है, मौजूदा सूरत हाल में मकामी जो नुमाइंदगान है उनको तो वो थ्रेट दे रहे हैं, उनको सोशल मीडिया के जरिए मैसेज उनके पास, उनको वीडियो उनके पास भेज रहे हैं कि जी अगर आप लोग इस इलाके में आए या आपने तो आपको हम देख लेंगे। यानी इस तरह की वो वीडियो बयान मकामी नुमाइंदगान के बारे में भी जारी कर रहे हैं। और ये बात उनकी बिल्कुल ठीक है कि फजाई इनके ऊपर जो है वो हेलीकॉप्टर के साथ शेलिंग वगैरह की जा सकती है, क्योंकि ये तादाद में ज्यादा नहीं है, लेकिन क्योंकि ये हैं ट्राइब्स के ऊपर, वो पहाड़ की बेल्ट के ऊपर, तो उसके ऊपर तो लामहला मतलब है हवाई इनके ऊपर वो हेली के जरिए
شیلنگ کی جائے اور ادھر سے ان کے اوپر اٹیک کیا جائے. تو یہ جیسا کہ فیصل بھائی نے بتایا کہ زیادہ ٹائم کا آپریشن بھی نہیں ہوگا, ایک ہی دن میں صفایا ہو جانا ان کا, اور انشاءاللہ ہو جائے گا صفایا. کیونکہ آج کا جو پرائم منسٹر نے بالکل کھل کے جو اسٹیٹمنٹ دی اور انہوں نے آئی جی کو مخاطب کر کے کہا کہ جی آپ وہاں پہ پولیس پوسٹیں بھی بنائیں اور سب کچھ کریں, کو بھی کہا. مجھے سر کلوزنگ پہ جانا ہے, لیکن کلوزنگ ریمارکس میں چاہوں گا کہ آپ ضرور سنیں کہ ہمارے استاد, ہمارے بزرگ, ہمارے بڑے صحافی یہ کہتے ہیں کہ جب حکومتیں آپ کو یہ کہنا شروع کر دیں کہ ہو جائے گا, کر رہے ہیں, کر دیں گے, آپ دیکھ لیں گے, تو پھر سمجھ جائیں کہ کچھ نہیں ہونا. 3 سالوں میں نہیں ہوا, کچھ نہیں ہوا. اور 1988 کے اندر اختر گجر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس وقت سے لے کے آج تک یہ صورتحال ہے. سر آپ کرنے پہ آئیں تو آپ ایک مذہبی جماعت پہ پابندی بھی لگا دیتے ہیں اور آپ پورا ملک کھلوا دیتے ہیں راتوں رات, جو کہ ٹھیک ہے اسٹیٹ کریٹ ہونی چاہیے. اب 10-12 لوگوں کے لیے ہم ٹاک شو کر رہے ہیں اور وہ 10-12 لوگوں کے اعضاء کاٹ رہے ہیں, وہ 10-12 لوگ 7 افراد کا قتل کر رہے ہیں, وہ 10-12 لوگ جنازوں پر لوٹ مار کر رہے ہیں, وہ 10-12 لوگ ویڈیوز بنا کے اپلوڈ کر رہے ہیں, ہماری ایجنسیز کو سرے عام کھلے عام دھمکیاں دے رہے ہیں. تو سر مجھے بتائیں کہ آپ جتنی مرضی جسٹیفیکیشنز دیتے رہیں درشک صاحب, آپ جتنی مرضی مجھے یقین دہانی کرواتے رہیں, میں ایک عام آدمی کیسے اس بات پہ یقین رکھوں کہ میں اس ملک کے اندر محفوظ ہوں کہ 10-12 آدمی جو ہیں وہ اس ہردرمی کے ساتھ, اس بدتمیزی کے ساتھ وہ ہماری ایجنسیز کو گالیاں دے رہے ہیں اور وہ ان کو اشتعال دلا رہے ہیں کہ آپ نے جو کرنا ہے کر لیں, آپ ہمارے دوست ہیں, آپ ادھر آئیں گے تو آپ پہ حملہ کریں گے. وہ پولیس کو نہیں چھوڑے, وہ کسی مقامی سردار کو نہیں چھوڑے. تو سر اس طرح سے کیسے ملک چلتا ہے سر؟ میں انشاءاللہ آپ کو پوری یقین دہانی کے ساتھ اور گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ اگلا جو ہمارا پروگرام ہوگا اس میں آپ دیکھیں گے کہ ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ہو جائے گا, ہم یہ کہیں گے کہ ہو گیا. سر اللہ کرے ایسا ہو انشاءاللہ, اور ہم ضرور اس پہ پروگرام کریں گے انشاءاللہ. ایسا ہی ہے کیونکہ کل یہ انہوں نے اس طرح کی حرکت کی, اعضاء کاٹنے والی ویڈیو وائرل ہوئی. آج پرائم منسٹر صاحب نے جو انیشیٹو لیا, آپ دیکھیں گے کہ یہ ہو گیا, یہ ہو جائے گا والی بات نہیں ہے. سر اللہ کرے ایسا ہو تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا, اپریشیٹ کریں گے ہم پوری اگلا پروگرام ہمارا ہو گیا کے اوپر ہوگا کہ جی ہو گیا اور کس طرح پہ ہوا تھا. یہ سر میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ بالکل پروگرام کر کے ہم نہ صرف شکریہ ادا کریں گے آپ کا, حکومت کا, بلکہ اپریشیٹ بھی کریں گے ہم اس چیز کو, کیونکہ اصل مقصد تنقید کا یہ نہیں ہوتا کہ ہم کسی کے ساتھ کوئی ذاتی اناد ہے یا کوئی اور مقصد ہے. اصل تنقید کا مقصد یہی ہے کہ عوام کی جان و مال, ان کی عزتیں, ان کو جو ریلیف, ان کے جو ڈیو رائٹس اسٹیٹ ہمارے آئین کے اندر موجود ہیں, ان کی حکومت حفاظت کر سکے. بالکل صحیح ہے. بہت شکریہ آپ کا درشک صاحب, آپ نے وقت دیا آج کے پروگرام میں. اختر گجر صاحب آپ کا شکریہ کہ حالات پہ آپ نظر رکھے ہوئے ہیں, وہاں پہ لمحہ بلمحہ ہم دوبارہ آپ سے رابطہ کرتے رہیں گے کہ اپنا خیال رکھتے ہوئے آپ جو ہے وہ جیسے پہلے بہترین رپورٹنگ کرتے چلے آ رہے ہیں, آئندہ کے لیے بھی کریں. آپ کا بہت شکریہ اس پروگرام کے لیے خاص کر وقت نکالنے کے لیے. چانڈیو صاحب آپ کو بھی, آپ رفاع عامہ کے عام لوگوں کے لیے, کیونکہ اس مقدمے کے اندر بھی آپ درخواست گزار ہیں, اور یہ بلا شبہ ایک رسک کی بات ہے کہ ایک جانوروں, میں تو جانور ہی کہوں گا, کہ جانوروں کے گروہ کے خلاف اس طرح سے اٹھنا اور آواز اٹھانا اور بغیر کسی فائدے کے, مفاد کے. تو آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ جو ہے وہ اس طرح سے سوچ رہے ہیں اور کام کر رہے ہیں. ناظرین, درشک صاحب نے کہا ہے کہ انشاءاللہ ہم جب نیکسٹ پروگرام کریں گے تو یہ جو ہو جائے گا یا ہم کر رہے ہیں یہ والی بات چھوڑ کے ہو چکا ہوگا انشاءاللہ ان کا خاتمہ, اور عبرت کا نشان اس کو حکومت بنائے گی. میری دعا ہے کہ ایسا ہی ہو, اور یہ بھی دعا ہے کہ آئندہ اس طرح کے واقعات پاکستان کے اندر نہ ہو. آج کے اس پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.